अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं दोस्तों। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों मैं आपका भाई राज़िक शाह तुसा देख रहे हैं राज़िक टीवी हासिलपुर। आज जनाब चक मदरसा बकरा मंडी मौजूद है पे जनाब। ये मंडी हफ्ते दिन लगती है। इस मंडी में रेट चेक कराने जनाब बच्चे वाली बकरियां दे और कबाड़ा बकरियां दे रेट चेक कराने ने। दोस्तों की गुजारिश कर रहे हैं कि वीडियो तुसा मुकम्मल देखना है। इंशाल्लाह तो पूरी मंडी की अपडेट देंगे और मंडी की मालूमात लैके देंगे जनाब आज किस तरह रेट चल रहे हैं जी। सब तो पहले नंबर पर माशाल्लाह टॉप क्वालिटी की माशाल्लाह पाठ मौजूद है। ना बाया को मक्खी चीने बहुत ही कमाल की पाठ है माशाल्लाह। हार पॉइंट माशाल्लाह बिल्कुल प्योर है भाई। ते बाकी रेट पूछने हैं मालिक को कितना रेट है मांग रही है और किन्ने दी फाइनल दे दे सी। केड़ा मालिक है जी मालिक मौजूद है। लाला कितना रेट मंगते ने? 2 लाख भी फाइनल। हाँ ना किन्ने दे दे सो 2 लाख दे 2 लाख भी रेट कर रहे हैं। 2 लाख कह रहे हैं। इंशाल्लाह तुसी राबता कर सो तो होर भी प्यार कर दे से। अच्छा नंबर तो आया था 8 65 32 आखिर तक 117 है जी नंबर है। और ये पट्ठ तकरीबन इसकी उम्र 8 तो 9 महीने माशाल्लाह। ये जनाब क्वालिटी का रेट होंदा माशाल्लाह जी। ते बाकी इंशाल्लाह राबते दे नाल इंशाल्लाह तो कर ली सर कमी पेशी भी। उस तो बाद दूसरे नंबर ते भाईजान प्यारे भाई ये तले केड़ा बच्चा ये तले नारे नारे दे नाल लेके आवी माशाल्लाह जी। माशाल्लाह नार कला ही सेल कर रहे थे पूरा सेट सेल करना? अच्छा अच्छा पूरे सेट का पहला रेट दो कितना दे सो कितना 2.5 लाख नहीं फाइनल किन्ने दिए? हाँ ना नहीं ये रेट अच्छा 2 लाख रुपये डिमांड कर रहे हैं। नाल एक तले बकरा है ये वाला ठीक है। और ये वाली बकरियां माशाल्लाह जी चेक कर सकते हो तुसी। ते बाकी ये पूरा सेट चेक करो ठीक है। बकरी तो हवाना चेक करवा देना तो मैं उस्ताद मुँह पट्टे बकरी का मुँह की में माशाल्लाह जी। ये मक्खी चीनी बकरी है भाई को माशाल्लाह प्योर है। सर जी क्या रेट है कितना? 4 लाख फाइनल किन्ने दे से? मोहब्बत वाली गाल कर यार फाइनल। हाँ ना हाँ 3 लाख दे 3 लाख रुपये कह रही है ठीक है बकरी का ठीक है ना। मुँह चेक करवा ठीक है ठीक है 3 लाख तो घट नहीं है। कोई मोहब्बत कर ला यार बंदा तो चंगा है मैं वेखदा पिया। जी बकरी 3 लाख रुपये फाइनल कह रही है ठीक है। चलो जी ठीक है ओके जनाब अगे चलना चल के होर चेक करवा देना दोनों जी। माशाल्लाह जी कमाल दी बकरी है जी। सर जी दुध वाली है? अच्छा दुध वाली बकरी जनाब किन्ने दिया? नहीं फाइनल किन्ने दे दसो? हाँ 1,20,000 दे। अच्छा मुँह किवें चेक करवा ठीक है। आँख की चिट्टी बैक साइड करें हवाने दी। अच्छा हम फाइनल हाँ या ना किन्ने दी? 5 और काट कितना फाइनल? 1,10,000 कह रही है ठीक है ना बकरी का चेक कर सकते तुसी सल्ले नाल जी ठीक है। ठीक है बाकी चीज़ माशाल्लाह चंगे के चल रहे हैं जी। चल के होर चेक करवा देने दोनों। ऐसे तरह माशाल्लाह जानवर काफ़ी तादाद में खड़े ने लेकिन वीडियो सेकंड टाइम बना रहे हैं। वो बच्चे ने बकरी चाल के चेक करवा देना दोनों सामने झोल पाई खड़ी है। इधर बच्चे ने 2 बकरे ने ठीक है ना। यदि मालूमात लेने हैं जी। छोटे ओए आ बकरी
اچھا کیا ریٹ ہے؟ ہاں 2.5 لاکھ. اور چھوٹے کی ہے تینوں تلے کی ہے نار تین تے بکری دے سے کنے دی ریٹ کر 2.5 لاکھ دی نہیں ہے چیز فائنل 10 اور نہیں ہے ہاں یا نہ کنے دی ہے گل کر 1,80,000 دی 1,80,000 دی جناب بکری ٹھیک ہے. وہ بھی تیری ہے نا کیڑی اے بکری تے لگی ہے نہیں اے بکری تے لگی وہ بھی چیک کرواویں اے تے لگی ہے اے تین کھڑے کر بچے 3 کھڑے کر جی 3 بچے ماشاءاللہ جی کہ مادیاں نے نار نے تلے تینے. اچھا جی یہ والا نارے اور یہ والی مادی بکری پھاڑ کے لایا میں نے اتنے بچوں سے یہ والی بکری ہے ٹھیک ہے اے والی اے 3 بچے سامنے گے دے کھڑے نے ٹھیک ہے. بکری چیک کر لو جی بکری چنگی ہے ماشاءاللہ جی. اچھا سیٹ پورا کنے دا 3 بچے 1 بکری ہاں یا نہ کنے دی جیسے ہاں نا 2 لاکھ دی 3 بچہ پا کے 2 مادیاں 1 نر 2 لاکھ روپے ڈیمانڈ ہے ٹھیک ہے. بکری دوسری کیڑی ہو چیک کروا چل کے اینو کھڑا کر تیار آ مہینہ لیندی ہے مہینے تو فائنل کنے دی ہے منہ پٹیں دا منہ پٹ اچھا جوان ہے کنے دیا 1.5 لاکھ اچھا اے جی 1.5 لاکھ روپے کہہ رہی ہے ٹھیک ہے نا چیز چیک کر لو تسی چیز میں ٹھیک ہے ماشاءاللہ زبردست چیز ہے. اچھا اور کیڑی بکری کھڑی ہے وہ ریٹ دے دے سانو اچھا یہ کنا یہ کنا اور 2.5 لاکھ نہیں فائنل کنے دی ہے 2 لاکھ روپیہ جی نہیں کہ ٹور کھان یہ آ کی ہے چڈا کیوں ہوا پائی ہوئی نہیں جی چڈا ہوا پائی ہوئی ساڈی اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے یہ تو 2 لاکھ فائنل ہے گھٹ بات کوئی نہیں گھٹ بات نہیں کتنی رعایت کر سے ہاں نا 10 اچھا 10,000 سے رعایت ہے بکری کے سامنے آ اچھا پہلا سوا سوئی کنے بچے دیتے 3 نار دیتے چھوٹے ویک لا گارنٹی والی گل ہے اچھا ٹھیک ہے جی جناب ماشاءاللہ بریڈر چیک کروا دئیے تو ماشاءاللہ مکھی چینا کھلوتا ہے منہ کیویں سائیں 4 داند بریڈر ہے ماشاءاللہ جی. یہ کیا ریٹ ہے بھیا 2 لاکھ 30 فائنل کنے دا 2 لاکھ دا 2 لاکھ 30 مانگ رہی ہے 2 لاکھ روپے کہہ رہی ہے جی. بڑے دوست فرمائش کہتے ہیں کہ جناب رازق بھائی بکرے بھی چیک کروایا کرو وچ ویڈیو دے اج بکرے بھی چیک کروا دینے تمہیں. یہ تو 2 لاکھ روپے کہہ رہی ہے منہ جناب 4 داند ٹھیک ہے. تے اس والے بریڈر دا 1,80,000 دا منہ کیویں یہ 2 داند ہے. یہ فائنل کنے دا 1,60 دا فائنل ہے والا یہ چیک کر سکتے ہو تسی ماشاءاللہ. اچھا کوئی ہور بھی بکرے کھڑے نے وہی نے یہ بکرے ویکھا ہے 2 لاکھ کی تو 1,60,000 کیتے ہاں کو رابطہ کرتی پیار محبت ہو جاسی